السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اس سے پہلے ہم نے یہ پڑھا تھا پیغمبر اور نبی۔ آج ہمیں پڑھنا ہے، اس کے بعد جو سبق ہے اس کو پڑھنا ہے اور سمجھنا ہے۔ آج ہمارا سبق ہے آسمانی کتابیں۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے لکھا ہے آسمانی کتابیں، قرآن مجید، توریت، انجیل، زبور، یہ 4 کتابیں آسمانی ہیں۔ اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر توریت اتاری۔ اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر توریت اتاری۔ حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور نازل فرمائی۔ حضرت داؤد علیہ السلام پر زبور نازل فرمائی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی۔ ہمارے سرکار پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر قرآن مجید نازل فرمایا۔ ہمارے سرکار پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر قرآن مجید نازل فرمایا۔ قرآن شریف اللہ تعالی کی آخری کتاب ہے۔ قرآن شریف اللہ تعالی کی آخری کتاب ہے۔ ان 4 کتابوں کے علاوہ اور بھی کتابیں دوسرے پیغمبروں پر اتری ہیں۔ ان 4 کتابوں کے علاوہ اور بھی کتابیں دوسرے پیغمبروں پر اتری ہیں، لیکن ہمیں ان کا نام معلوم نہیں۔ قرآن مجید، انجیل، توریت اور زبور، چونکہ یہ سب کتابیں آسمان سے نازل ہوئی ہیں۔ قرآن مجید، انجیل، توریت اور زبور، چونکہ یہ سب کتابیں آسمان سے نازل ہوئی ہیں، اس لیے ان کو آسمانی کتابیں کہا جاتا ہے۔ اس لیے ان کو آسمانی کتابیں کہا جاتا ہے۔ قرآن شریف کی تلاوت کرنا بہت بڑے ثواب کا کام ہے۔ قرآن شریف کی تلاوت کرنا بہت بڑے ثواب کا کام ہے۔ صرف ایک حرف پڑھنے پر 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ صرف ایک حرف پڑھنے پر 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اور جو 10 حرف پڑھ دے وہ 100 نیکی کا ثواب پائے گا، اور جو 10 حرف پڑھ دے وہ 100 نیکی کا ثواب پائے گا۔ اور جب اتنا ثواب خالی پڑھنے پر ہے تو جو شخص ان باتوں پر عمل کرے گا اس کے ثواب کا کیا پوچھنا۔ پیارے بچوں، قرآن پڑھنا سیکھو۔ پیارے بچوں، قرآن پڑھنا سیکھو۔ روزانہ اس کی تلاوت کیا کرو۔ روزانہ اس کی تلاوت کیا کرو۔ جس طرح بدن کا میل پانی سے چھوٹتا ہے، یوں ہی دل کا میل قرآن کی تلاوت سے دھلتا ہے۔ یوں ہی دل کا میل قرآن کی تلاوت سے دھلتا ہے۔ خبردار، قرآن مجید کی عزت میں
कभी फ़र्क ना आने पाए। ख़बरदार क़ुरआन मजीद की इज़्ज़त में कभी फ़र्क ना आने पाए। हमेशा उसका अदब करना क्योंकि वह अल्लाह ताला का कलाम है। हमेशा उसका अदब करना क्योंकि वह अल्लाह ताला का कलाम है। प्यारे बच्चों, नीचे लिखे हुए लफ्ज़ों को अपनी कापियों में लिखो और उनके मानी याद कर लो। यहाँ पर जो लफ्ज़ दिए गए हैं इन्हें आपको याद करना है, इसका माना याद करना है। जैसे कि ये लफ्ज़, ये लिखा है लफ्ज़, जैसे अदब, अदब का माना क्या है, ये लिखा है माना इज़्ज़त ताज़ीम। अदब का माना क्या है, इज़्ज़त ताज़ीम। लफ्ज़ का माना है लफ्ज़ सवाब, सवाब के माना होता है अच्छे काम का बदला, अच्छे काम का बदला। नेकी, नेकी का मतलब होता है अच्छा काम जो अल्लाह ताला को पसंद हो। नेकी का मतलब क्या है, अच्छा काम जो अल्लाह ताला को पसंद हो। तिलावत करना, इसका मतलब होता है पढ़ना, तिलावत का माना है पढ़ना। ज़्यादा, ज़्यादा का माना होता है ढेर, ज़्यादा का माना होता है ढेर। नाजिल फरमाया, इसका मतलब क्या है उतारा, नाजिल फरमाने का मतलब क्या है उतारा। यहाँ पर 3 सवालात हैं, आप इसको भी याद कर लें। सवालात, जैसे पहला सवाल किस पैगंबर पर तौरात नाजिल हुई, तो हमने इसमें पढ़ा तौरात जो नाजिल हुई अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात उतारी, तो इसका जवाब ये है। और दूसरा सवाल क्या है, दूसरा आसमानी किताबों में आखिरी किताब कौन है, तो इसका भी जवाब यहाँ पर है। देखिए इसका जवाब यहाँ पर है कुरान शरीफ अल्लाह ताला की आखिरी किताब है। और तीसरा सवाल यहाँ पर क्या है, कुरान मजीद के 20 हर्फ पढ़ने पर कितनी नेकियां लिखी जाएंगी। तो जैसा कि हमने यहाँ पर पढ़ा कि एक हर्फ पढ़ने पर, जैसे हमने यहाँ पर क्या पढ़ा, जो 10 हर्फ पढ़ दे वो 100 नेकी का सवाब पाएगा, और जो इतना सवाब खाली पढ़ने दे, यहाँ पर है सिर्फ एक हर्फ पढ़ने पर 10 नेकियां लिखी जाती हैं, और जो 10 हर्फ पढ़ दे वो 100 नेकी। तो यहाँ पर इसका जवाब ये है। और जो 20 पढ़े तो उसी से आप इसका अंदाज़ा लगा लें कितना सवाब हो जाएगा। तो ये दोस्तों हमारा सबक जो है मुकम्मल हुआ। अब हम इसके बाद इसको पढ़ेंगे दुनिया का पहला इंसान। जब तक आप लोग इसको पढ़ें, अच्छे से याद करें। अगर कोई बात समझ में ना आए तो हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।